अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। मेरी 14 साला छोटी साली कुछ दिनों के लिए हमारे घर पर रहने के लिए आई थी। वो दिखने में बहुत खूबसूरत और हसीन थी। मेरी साली और मैं घर पर अकेले ही थे, क्यों ना कि अम्मी अपने भाई के साथ हॉस्पिटल में ही एडमिट थी। मैं उसे छोटी बच्ची समझकर उसकी देखभाल किया करता था, लेकिन वो तो एक आग का शोला निकली। रात के 3 बजे वो मेरे कमरे में आई और कहने लगी कि मुझे अकेले में डर लगता है। तभी मैंने उसको अपने कमरे में ही जगह दे दी। अब उसके बड़े बड़े मार्टे मुझे साफ वाज़े दिखाई दे रहे थे। ये सब कुछ देखकर अब मेरे अंदर का शिकारी जाग उठा। इतने में वो उठकर मेरे गाजर को, अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम सुफियान है और मैं कराची के इलाके में रहता हूँ और मैं ऑफिस में जॉब करता हूँ। जॉब न होने की वजह से अपने घर पर ही रहता था। इन दिनों मेरी छोटी साली भी हमारे घर पर आई थी। मेरे मामू की तबीयत ठीक न होने की वजह से मेरी बीवी और अम्मी हॉस्पिटल में ही उनके साथ थे, क्यों ना कि वो लाहौर से यहाँ आए थे और उनको यहाँ का कुछ खास मालूम भी ना था। इसी वजह से अम्मी और मेरी वाइफ उनके साथ ही हॉस्पिटल में ही रह गए। तभी अम्मी ने कहा कि सुफियान बेटा, तुम अपनी साली को लेकर घर चले जाओ, और वैसे भी रात काफी हो चुकी है। इतने में मैंने गाड़ी निकाली और अपनी साली को बिठाकर घर को आ गया। मैंने फ्रिज में से खाना निकाला और गर्म कर कर उसे दे दिया। खाना खत्म कर कर हम दोनों मिलकर टीवी लॉन्च में बैठ गए। थोड़ी देर तक टीवी देखी। इसके बाद मैं उसे कहने लगा कि अरे यार, देर काफी हो गई है, तुम जाओ और सो जाओ। वैसे भी तुम्हें थकावट महसूस हो रही होगी। इतने में मैं उठकर अपने कमरे में चला गया और वो भी अपने कमरे में चली गई। जैसे ही रात के 3:30 बजे तो वो फौरी भागती हुई मेरे पास आ गई। मैंने जैसे ही दरवाजा खोला तो उसे सामने पाया और उससे मैं कहने लगा कि अरे क्या हुआ, इस तरह से तुम अचानक, वो भी रात के इस टाइम। तभी वो कहने लगी कि मुझे डर लग रहा है और आप मुझे प्लीज अपने कमरे में ही सोने की जगह दे दें। मेरे दिल में भी अब तरस आ गया और मैंने उसे अंदर सोने दिया। थोड़ी देर गुजरने के बाद वो वहां से उठी और इधर उधर टहलने लगी। तभी मैं उससे पूछने लगा कि क्या हुआ। वो कहने लगी कि मुझे नींद नहीं आ रही। तभी मैंने कहा कि नींद तो मुझे भी नहीं आ रही, लेकिन सोना भी जरूरी है, क्यों ना कि सुबह मुझे हॉस्पिटल भी जाना है। वो कहने लगी कि आप सो जाएं, अभी थोड़ी देर में मैं भी सो जाऊंगी। ये कहकर मैंने आंखें मूंद कर सो गया। लेकिन कुछ ही पल में मुझे एहसास हुआ कि किसी ने मेरी गाजर पर हाथ फेरा है। मैंने जैसे ही कंबल हटाकर देखा तो मेरी साली थी। तभी मैं उससे पूछने लगा कि ये तुम क्या कर रही हो। तभी वो कहने लगी कि मैंने तुम्हारी गाजर को खड़ा देखा तो क्यों ना कि मैंने सोचा इससे भी सुला दूं। मैं ये सुनकर उसे डांटने लगा और कहने लगा कि देखो, अभी तुम छोटी बच्ची हो और इस तरह की हरकतें तुम्हें जेब नहीं देती। अगर तुम अपनी हरकतों से बाज नहीं आओगी तो मैं बाहर टीवी लॉन्च में ही चला जाऊंगा। इतने में उसने फिर से मेरी गाजर को कस के पकड़ लिया। अब की बार दोस्तों, जैसे ही उसने पकड़ा तो मैं एक अजीब सी वादियों में खोने लगा। फिर उसने भी इसे मजीद दबाने की कोशिश की। इतने में मेरे अंदर का शिकारी भी अब जाग गया था। तभी मैंने उसके बाजू से पकड़ा और उसे सोफे पर बिठा दिया। अब मैंने महसूस किया कि वो बिल्कुल बेकाबू हो चुकी थी। ये मंजर देखकर मैंने भी सोचा क्यों ना कि इसकी जरूरत को मैं पूरा कर देता हूँ। क्यों ना कि हम दोनों के अलावा घर पर और कोई भी मौजूद न था। इस बात का हमने खूब फायदा उठाया। तभी मैं कुदरती लिबास में आया और उसे भी कुदरती लिबास में लाया। मैंने जैसे ही वो तंग रास्ता देखा तो मेरे तो होश उड़ गए थे। इतने में मैंने उसकी जगह पर रखा और चलाने लगा। अब तो मेरी साली ने सैलमा वाला माहौल बना दिया था, क्यों ना कि इसके लिए सब कुछ नया नया था। तभी वो कहने लगी कि आप इतने अच्छे हैं, आप मेरी और आप ही की हर जरूरियात पूरी करते हैं।
اس کی یہ بات سنتے ہی میں نے مزید تیزی اختیار کر دی۔ تبھی اس کی آنکھیں باہر آنے لگی تو وہ مجھ سے کہنے لگی کہ تھوڑا آرام سے کریں۔ پھر میں نے اس سے کہنے لگا کہ کیا ہوا، بس اتنا ہی جنون تھا۔ یہ سنتے ہی وہ بھی اب مزید تیز ہو گئی۔ میں نے مسلسل 2 سے 3 گھنٹے لگاتار کرکٹ کھیلتا رہا۔ اس کے بعد میں صوفے پر ہی بیٹھ گیا۔ اب یہ سب کرنے کے بعد مجھ میں ہمت بالکل بھی نہ بچی تھی اور میری آنکھیں خود بخود بند ہو رہی تھی اور مجھے کب نیند آ گئی مجھے پتا ہی نہ چلا۔ جب صبح کے 10 بجے تو میں مرے مرے قدموں سے اٹھا اور جا کر فریش ہوا اور چائے بنا کر آیا اور اپنی سالی کو بھی اٹھایا اور کہنے لگا کہ اٹھ جاؤ، ہمیں ہاسپٹل بھی جانا ہے۔ تبھی وہ کہنے لگی کہ مجھے کچھ اور دیر سونا ہے۔ تبھی میں اس سے کہنے لگا کہ دیکھو اب کافی دیر ہو چکی ہے، وہ تمہاری بہن ہمارا انتظار کر رہی ہوگی، تم جلدی سے تیار ہو جاؤ، میں تمہارے لیے ناشتہ بنا کر لاتا ہوں۔ اتنے میں وہ اٹھی اور فریش ہونے چلی گئی۔ میں نے اس کے لیے بریڈ اور چائے نکالی، پھر ہم دونوں نے مل کر ناشتہ کیا اور ہاسپٹل کو نکل گئے۔ جب وہاں پہنچے تو امی ان سے پوچھنے لگی کہ بیٹا تمہیں کسی چیز کی رات کو پریشانی تو نہیں ہوئی؟ اتنے میں وہ بولی کہ نہیں آنٹی، سچ بتاؤں تو یہ سکون مجھے کبھی اپنے گھر پر بھی نہیں ملا جو مجھے یہاں آپ کے گھر پر ملا ہے۔ اس کی یہ بات میں اب سمجھ گیا تھا کہ وہ کس بارے میں کہہ رہی ہے۔ تبھی میری بیوی آئی اور کہنے لگی کہ چھوٹی تم یہیں اماں کے ساتھ ہی رک جاؤ، میں تمہارے بھائی کے ساتھ گھر پر جاتی ہوں، میں فریش ہو کر شام کو آ جاؤں گی۔ یہ کہہ کر میں اسے لے کر اب گھر پہ واپسی آ گیا۔ جب گھر کو آیا تو کمرے کی حالت بکھری ہوئی دیکھ کر میری بیوی حیران ہو گئی اور کہنے لگی کہ رات کو تم نے ایسا کون سی جنگ لڑی ہے جو کمرے کی ایسی حالت ہے۔ اتنے میں اسے بولا کہ یار میں تھکا ہوا آیا تھا اور میں سیدھا آ کے سو گیا، صبح اٹھ کر میں تمہارے پاس آ گیا۔ اب بیوی کے چہرے پر تھکن دیکھ کر میں اس سے کہنے لگا کہ تم تھوڑی دیر آرام کر لو، پھر اس کے بعد ہم چلے جائیں گے اور میں جا کر مارکیٹ میں سے کچھ کھانے کا سامان لے آتا ہوں، آج ہم کھانا گھر سے ہی بنا کر چلیں گے۔ تبھی وہ کہنے لگی کہ ٹھیک ہے۔ میں یہ کہہ کر بازار میں چلا گیا اور وہاں سے سامان خریدا اور واپس گھر کو آ گیا۔ جب گھر آیا تو میری بیوی بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی اور کہنے لگی کہ میں تمہارا ہی انتظار کر رہی تھی، تم نے اتنی دیر کیوں کر دی ہے؟ اتنے میں نے اس سے بولا کہ یار راستے میں بہت ٹریفک تھی، اسی لیے آتے ہوئے دیر ہو گئی۔ خیر تم چھوڑو اور یہ سامان لو، جلدی سے کھانا بنا دو۔ تبھی وہ کہنے لگی کہ ایسی کون سی جلدی ہے، تھوڑا سا ٹائم مجھے بھی دے دیا کرو۔ اب میں سمجھ گیا تھا کہ وہ کس بارے میں بات کر رہی ہے، کیوں نہ کہ رات کو تو میں نے اپنی سالی کے ساتھ وہ سب کچھ کیا تھا۔ اس کے بعد مجھ میں اب اور ہمت نہ تھی اور میری بیوی بھی اب اسی چیز کی خواہش کر رہی تھی۔ تبھی میں اس سے کہنے لگا کہ آج نہیں پھر کسی اور دن، کیوں نہ کہ آج میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور میرے سر میں بھی بہت درد ہے۔ یہ کہہ کر میں نے اپنا موبائل نکال لیا اور گیم کھیلنے میں مصروف ہو گیا، کیوں نہ کہ میں جانتا تھا اگر میں نے اس کی بات مان لی تو میری بیوی کو سب پتہ چل جائے گا۔ جو ٹائم اسے پہلے دیتا تھا اب وہ بالکل بھی نہیں دے پاؤں گا۔ اسی وجہ سے میں نے اسے صاف منع کر دیا۔ وہ موڈ خراب کرتے ہی کچن میں چلی گئی۔ اس نے جا کر کھانا بنایا اور کہنے لگی کہ مجھے واپس چھوڑ کر آؤ۔ پھر میں اس کو سمجھانے لگا، دیکھو آج نہیں پھر کسی اور دن میں تمہاری ضرورت کو پوری کر دوں گا۔ اس کہانی کے سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔